صبر و شکر کے جو ہے یوں دکھائے جاتے ہیں تیر کھا کے بچے بھی مسکرائے جاتے مجلس حسینی میں زندگی بدلنے کے اگر کوئی آپ سے سوال کرے کہ یہ مجلسیں کیوں منعقد ہوتی ہیں تو ایک جواب ذہن میں رکھیے, مجلس حسینی میں زندگی بدلنے کے گر سکھائے جاتے ہیں حر بنائے جاتے ہیں. صبر و شکر کے جو ہے مولا آپ کو اور آپ کی سماعتوں کو صحت و تندرستی عطا فرمائے. چارویں سے اور حاضر کر رہا ہوں ڈاکٹر صاحب, ادھر محرم کا چاند نکلا نہیں کہ لے فتوا دے فتوا لے فتوا دے فتوا. چارویں سے حاضر کر رہا ہوں. اپنے محبر سے ٹل نہیں سکتے. آئیے نعرے حیدری, ایک بار درود پڑھ دیں. قبلہ تشریف لائے ہیں آپ, فرانس میں امام جمعہ ہیں اور آپ کی صدارت میں اتفاق ہوا پڑھنے کا فرانس میں بھی, بڑی خوشی کی بات ہے. حضور اجازت. اپنے محور سے ٹل نہیں سکتے ہم حسینی بدل ہم حسینی بدل نہیں سکتے فتوے دے شیشے پہ چل نہیں سکتے فتوے دے شیشے پچل نہیں سکتے ہم حسینی بدل نہیں سکتے. چار مصرے اور حاضر کر رہا ہوں مولا سجاد کے حوالے سے, یہ مصرے ہیں شاداب بھائی. اکثر آپ لوگوں کے بھی ذہن میں یہ سوال آیا ہوگا
कि आखिर एक नहीफ नातवा लागर बीमार को कैदी बनाने की क्या जरूरत थी, जो खुद से उठ न सकता हो उसे असीर किया जा रहा है। वजह क्या थी? बहुत सारे वजूहात हो सकते हैं, लेकिन उसमें एक वजह जो मेरी समझ में आई है मैं हाजिर कर रहा हूँ। अगर आपको लगे कि आपके जहन और दिल की बात आपके भाई ने कह दी है तो तालिबे दुआ। दखल कुछ इसमें न तकदीर न तदबीर कहे, दब दबा असूल में ये आबिदे दिलगीर कहे, बस इसी खौफ से खून तो शबीर लाख भी बस इसी खौफ से दब दबा असूल में ये आबिदे दिलगीर। नजर तशरीफ फरमा है, ये मेरा भी वतन रहा है, वतन सानी है हमारा जौनपुर, और मैं आपकी समातों से बखूबी वाकिफ भी हूँ। बहुत कम इत्तेफाक हो पा रहा है शादाब भाई हाजरी का, इसलिए मैं जल्दी जल्दी कुछ चाहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा अशआर आपकी खिदमत थोड़ी जी। एक मिसरा हुआ था कि क़िबले अहमद मुख्तार अबू तालिब हैं, क़िबले अहमद मुख्तार अबू तालिब। एक मतलब दो शेर सोचिए कितने वफादार अबू तालिब हैं। शादाब भाई दूसरे मिसरे में दलील पेश करने की कोशिश कर रहा हूं, दूसरे मिसरे पे देखिएगा। सोचिए कितने वफादार अबू तालिब है, पंजतन पांच में भी चार अबू तालिब है, पंजतन हाजिर कर रहा हूं। जहन में ये रखिएगा कि ये अबू तराब के वालिद हैं, जमीन के बाप हैं। जहन में रखिए, शेर हाजिर कर रहा हूं। ये पांव आदम ने
لے کے زمیندار ابو طالب اس سے پہلے پاؤں آدم نے زمین پر ابھی رکھے بھی نہ تھے اس سے پہلے زمیندار ابو طالب ہیں اس سے پہلے کہ اور یہ شعر بھی دیکھیے گا انا مدینۃ العلم انا مدینۃ العلم والی بابہا میں شہر علم ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے دروازے کو تصور میں رکھیے گا پھر یہ شعر دیکھیے پورا شعر دروازے کو تصور میں رکھ کے کہا گیا ہے علم کا شہر محمد ہے علی دروازہ اور دروازے کی دیوار ابو طالب ہے اور در دیوار ابو طالب ہے اور در آخر میں ایک مطلع اور تین چار شعر حاضر کر کے ملک صاحب کو دعوت دوں گا ایک مصرع ہوا تھا کہ زینب نے انقلاب کا چہرہ بدل دیا زینب نے انقلاب کا چہرہ بدل دیا میں ابو ذر بھائی سے گزارش کر رہا ہوں کہ اگر میری آواز ان کی سماعت سے ٹکرا رہی ہو تو تشریف لے آئیں زینب نے انقلاب کا چہرہ بدل دیا حاضر کر رہا ہوں بڑا جلدی جلدی حر کو میرے حسین نے ایسا بدل دیا حر کو میرے حسین نے ایسا بدل دیا نظریں وہی رہیں نظریہ بدل دیا نظریں وہی نظریہ بدل دیا شعر حاضر کر رہا ہوں جہاں جہاں کہ ہیروں کو روشنی میں پرکھتے ہیں جوہری یہ شب عاشور کی تاریخ شب عاشور کی تاریخ میں کہ ہیروں کو روشنی میں پرکھتے ہیں جوہری شبیر نے مگر یہ طریقہ بدل دیا شبیر نے
मगर। डॉक्टर साहब आप तो बहरहाल गवाह हैं, जब से मैंने शायरी शुरू की हम आप साथी हैं, आज तक भी मेरी ज़बान पे ये नहीं आया कि ये शेर हाजिर कर रहा हूँ, शायद लगा के भी नहीं कि देखिए कोई नया ख्याल है, क्योंकि जिस कौम के पास सरमाया अनीस व दबीर हो वो कुछ नया क्या कहेगी। बहरहाल एक कोशिश है, एक बात कहने की कोशिश की है, समाप्त कर दें। देखिए सत है जमीन से उठी तो आँखों में आ गई, भाई गमे हुसैन में अपनी आंखों से अश्कों की फरात बहाने वालों की नजर, कि सत है जमीन से उठी तो आंखों में गई। अब्बास ने फुरात का रास्ता बदल दिया, फुरात का रास्ता बदल दिया। अरब का दस्तूर था खून का बदला खून। छे देखिए दुरूद पढ़े मोहम्मद वाले कि कातिल के घर में कर मजलिसे हुसैन, शह की बहन ने खून का बदला बदल दिया, शह की बहन ने खून का बदला बदल दिया। तज़मीन हाज़िर खिदमत है कि अश्के अज़ा को रख दिया तलवार की जगह, ज़ैनब ने इन्क़लाब का चेहरा बदल दिया, ज़ैनब ने इन का चेहरा बदल दिया। और आखिर में मक्ता हाजरी खिदमत है, समाप्त कर ले। नायाब हम को हुर मिला और उनको हुर मुला, हेर फेर ने इमला बदल दिया, नजरों के हेर फेर में